चैप्टर 17 सनन दारमी किताब ज़कूत का बयान। बाब किसी आदमी का अपने पास मौजूद सब कुछ सदका कर देना। हदीस नंबर 1601। तर्जुमा। ज़ैद बिन असलम अपने वालिद का ये बयान नकल करते हैं ने हज़रत उमर बिन ख़िताब को ये कहते हुए सुना कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सदका करने की हिदायत की। मेरे पास इस वक्त माल मौजूद था, मैंने सोचा आज मैं अबू बकर पर सफ़त ले जाऊँगा। हज़रत उमर कहते हैं मैं अपना निस्फ़ माल लेकर आ गया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुमने अपने घर वालों के लिए क्या छोड़ा है? मैंने जवाब दिया इतना ही। हज़रत उमर ने बताया कि हज़रत अबू बकर अपना सारा माल लेकर आए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ़्त किया तुमने अपने घर वालों के लिए क्या छोड़ा है? तो इन्होंने जवाब दिया मैंने उनके लिए अल्लाह और इसका रसूल छोड़ा है। हज़रत उमर कहते हैं मैं आइंदा कभी भी किसी भी मामले में आपका मुकाबला नहीं करूँगा। सनन दारमी किताब ज़कूत का बयान। बाब सदका फ़तर का बयान। हदीस नंबर 1602। तर्जुमा। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर बयान करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ान के सदका फ़तर में खजूर का एक सा या जौ का एक सा हर आज़ाद या ग़ुलाम मर्द या औरत मुसलमान पर लाज़िम किया है। इमाम दारमी से सवाल किया गया आप उसके मुताबिक फ़तवा देते हैं? इन्होंने जवाब दिया इमाम मालिक भी उसके मुताबिक फ़तवा देते हैं। सनन दारमी किताब ज़कूत का बयान। बाब सदका फ़तर का बयान। हदीस नंबर 1603। तर्जुमा। हज़रत इब्न उमर बयान करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदका फ़तर के बारे में ये हिदायत की है हर छोटे और बड़े और आज़ाद और ग़ुलाम की तरफ से एक सा खजूर सदका फ़तर के तौर पर अदा किया जाएगा। हज़रत इब्न उमर बयान करते हैं फिर लोगों ने दो मद गंदुम को उसके बराबर करार दे दिया। सनन दारमी किताब ज़कूत का बयान। बाब सदका फ़तर का बयान। हदीस नंबर 1604। तर्जुमा। हज़रत अबू सईद ख़दरी बयान करते हैं जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दरमियान मौजूद थे तो हम सदका फ़तर के तौर पर छोटे बड़े आज़ाद और ग़ुलाम की तरफ अनाज का एक सा या खजूर का एक सा या जौ का एक सा या पनीर का एक सा या किशमिश का एक सा अदा किया करते थे। और ये मामूल यूं ही बरकरार रहा यहाँ तक कि हज़रत मावी अपने अहद हुकूमत में हज या शायद उम्रा के लिए मदीना मुनव्वरा आए तो इन्होंने फरमाया मेरे ख़याल में शाम की गंदुम के दो मद एक सा खजूर के बराबर होते हैं तो लोगों ने उसके मुताबिक अमल करना शुरू कर दी। हज़रत अबू सईद फरमाते हैं जहाँ तक मेरा ताल्लुक़ है मैं तो उसी तरह अदा करता हूँ जैसे पहले अदा किया करता था। इमाम दारमी फरमाते हैं मेरा ख़याल में हर चीज़ का एक सा अदा करना चाहिए। सनन दारमी किताब ज़कूत का बयान। बाब सदका फ़तर का बयान। हदीस नंबर 1605। तर्जुमा। हज़रत अबू सईद ख़दरी बयान करते हैं हम लोग रमज़ान में सदका फ़तर के तौर पर अनाज का एक सा या खजूर का एक सा या जौ का एक सा या किशमिश का एक सा या पनीर का एक सा अदा किया करते थे। हज़रत अबू सईद ख़दरी बयान करते हैं हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना अक़दस में अदा किया करते थे, इसके बाद हसब साबिक़ है। सनन दारमी किताब ज़कूत का बयान। बाब किसी आदमी का भत्ता वसूल करना हराम है। हदीस नंबर 1606। तर्जुमा। हज़रत उक़बा बिन आमिर बयान करते हैं मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना है जन्नत में मिक्स वसूल करने वाला शख्स दाखिल नहीं होगा। इमाम दारमी फरमाते हैं यानी भत्ता वसूल करने वाला। सनन दारमी किताब ज़कूत का बयान। बाब आसमान यानी बारिश से सैराब होने वाली और ओनटनियों के ज़रिए पानी लाकर सैराब की जाने वाली ज़मीन में उश्र की अदायगी लाजिम होगी। हदीस नंबर 1607। तर्जुमा। हज़रत मुआज़ बयान करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे यमन भेजा तो आपने मुझे ये हिदायत की कि ज़मीनों को कुदरती तौर पर पानी से सैराब किया जाता है उनके फलों में से 10वां हिस्सा वसूल करो और जिन्हें ओनटनियों के ज़रिए पानी लाकर सैराब किया जाता है उनसे निस्फ़ उश्र वसूल करो। सनन दारमी किताब ज़कूत का बयान। बाब ख़ज़ाने का हुक्म। हदीस नंबर 1608। तर्जुमा। हज़रत अबू हरीरा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नकल करते हैं जानवर के ज़रिए ज़ख्मी होने का कोई जुर्माना नहीं है, कनूही में गिरने का कोई जुर्माना नहीं है, कान में मर जाने का कोई जुर्माना नहीं है और ख़ज़ाने में खुम्स की अदायगी लाजिम होगी। सनन दारमी किताब ज़कूत का बयान। बाब सदका वसूल करने वालों को जो चीज़ बतौर तोहफ़ा दी जाए वो किसकी होगी। हदीस नंबर 1609। तर्जुमा। हज़रत अबू हमीद अंसारी बयान करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को सदका वसूल करने का आमिल मुकर्रर किया। वो शख्स अपना काम करके जब आपकी खिदमत में हाजिर हुआ तो अर्ज़ किया रसूल अल्लाह ये आपके लिए है, ये मुझे तोहफ़ा के तौर पर दिया गया है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया तुम अपने माँ बाप के घर बैठो और फिर देखो कि तुम्हें तोहफ़ा कहीं से मिलता है या नहीं।
راوی کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شام کے وقت نماز کے بعد منبر پر کھڑے ہوئے اور آپ نے کلمہ شہادت پڑھا، اللہ کی شان کے مطابق اس کی حمد و ثنا کی، پھر ارشاد فرمایا صدقہ وصول کرنے والوں کو ہم اس کام کا نگران مقرر کرتے ہیں، پھر یہ ہمارے پاس آ کر کہتے ہیں کہ یہ آپ کے کام کی وصولی ہے اور یہ مجھے ہدیہ دیا گیا ہے، وہ شخص اپنے ماں باپ کے گھر میں بیٹھ کیوں نہیں جاتا تاکہ وہ اس بات کا جائزہ لے کہ اب اسے ہدیہ ملتا ہے یا نہیں؟ اس ذات کی قسم جس کے دست قدرت میں میری جان ہے، اس بارے میں جو بھی شخص ہمارے ساتھ دھوکہ کرے گا قیامت کے دن وہ اسی کے ساتھ ہوگا، اس نے اسے اپنے کندھوں پر اٹھایا ہوگا، اگر وہ اونٹ ہوگا تو اسے لے کر آئے گا اور وہ اونٹ آوازیں نکال رہا ہوگا، اگر وہ گائے ہوگی تو اسے لے کر آئے گا، وہ گائے آوازیں نکال رہی ہوگی، اگر وہ بکری ہوگی تو اسے لے کر آئے گا، وہ بکری آوازیں نکال رہی ہوگی۔ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں نے تبلیغ کر دی ہے۔ حضرت ابو حمید بیان کرتے ہیں پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں ہاتھ بلند کیے یہاں تک کہ آپ کی بغلوں کی سفیدی ہم نے دیکھ لی۔ حضرت ابو حمید بیان کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات میرے ساتھ حضرت زید بن ثابت نے بھی سنی تھی، تم ان سے پوچھ سکتے ہو۔ سنن دارمی کتاب زکوۃ کا بیان، باب صدقہ وصول کرنے والا شخص جب تم سے واپس جائے تو اسے مطمئن ہونا چاہیے۔ حدیث نمبر 1610 ترجمہ حضرت جریر روایت کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب صدقہ وصول کرنے والا شخص تمہارے پاس آئے تو وہ جب تمہارے پاس سے واپس جائے تو اسے تم سے مطمئن ہونا چاہیے۔ یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ بھی منقول ہے۔ سنن دارمی کتاب زکوۃ کا بیان، باب جو چیز مانگے بغیر ملی ہو اسے واپس کرنا مکروہ ہے۔ حدیث نمبر 1611 ترجمہ عمرو بن معاذ اپنی نانی جن کا نام ہوا تھا کا یہ بیان نقل کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے مسلم خواتین تم میں سے کوئی ایک اپنی پڑوسن کی طرف سے آئی ہوئی کسی بھی چیز کو حقیر نہ سمجھے خواہ وہ بکری کا جلا ہوا پایا ہی کیوں نہ ہو۔ سنن دارمی کتاب زکوۃ کا بیان، باب جب کوئی شخص اسلام قبول کرے تو اس کے غصب شدہ مال کا حکم۔ حدیث نمبر 1612 ترجمہ حضرت صخر بن علا بیان کرتے ہیں میں نے حضرت مغیرہ بن شعبہ کی پھوپھی کو پکڑ لیا، پھر میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ حضرت مغیرہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی پھوپھی کے بارے میں عرض کی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے صخر جب لوگ اسلام قبول کر لیں تو وہ اپنے احوال اور اپنی جان کو محفوظ کر لیتا ہے، تم اس خاتون کو ان لوگوں کے حوالے کر دو۔ بنو سلیم کا ایک تالاب تھا، جب ان لوگوں نے اسلام قبول کیا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا سوال کیا گیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بلایا اور ارشاد فرمایا اے صخر جب کچھ لوگ اسلام قبول کر لیں وہ اپنے مال اور خون کو محفوظ کر لیتا ہے، اسے ان کے حوالے کر دو۔ راوی کہتے ہیں کہ میں نے وہ ان کے حوالے کر دی۔ یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ بھی منقول ہے تاہم یہ زیادہ طویل ہے۔ سنن دارمی کتاب زکوۃ کا بیان، باب صدقہ کرنے کی فضیلت۔ حدیث نمبر 1613 ترجمہ حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص پاکیزہ مال میں سے جو بھی چیز صدقہ کرتا ہے ویسے اللہ تعالیٰ پاکیزہ چیز کو ہی قبول کرتا ہے، اللہ اس چیز کو اپنے دست رحمت میں رکھ لیتا ہے اور اللہ تمہاری ایک کھجور کو اسی طرح پالتا پوستا ہے جیسے کوئی شخص اپنے بچھڑے کو پالتا ہے، یہاں تک کہ ایک کھجور احد پہاڑ جتنی ہوتی ہے۔ سنن دارمی کتاب زکوۃ کا بیان، باب صدقہ کرنے کی فضیلت۔ حدیث نمبر 1614 ترجمہ حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا صدقہ مال میں کوئی کمی نہیں کرتا اور اللہ تعالیٰ معاف کر دینے سے بندے کی عزت میں اضافہ ہی کرتا ہے، اور جو شخص اللہ کے لیے عاجزی اختیار کرتا ہے اللہ اس کو بلندی عطا کرتا ہے۔ سنن دارمی کتاب زکوۃ کا بیان، باب کام کاج میں استعمال ہونے والے اونٹوں پر زکوۃ فرض نہیں ہے۔ حدیث نمبر 1615 ترجمہ بحث بن حکیم اپنے والد کے حوالے سے اپنی دادی کا یہ بیان نقل کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے جنگل میں چرنے والے ہر 40 اونٹوں میں سے ایک بنت لبون یعنی جو 2 سال کی ہو کر تیسرے سال میں داخل ہو چکی ہو کی ادائیگی لازم ہوگی اور اونٹوں کو اس کے حساب سے الگ نہیں کیا جائے گا۔ جو شخص اجر کے حصول کے لیے زکوۃ ادا کرے گا تو اس کو اس کا اجر ملے گا، اور جو شخص ادا نہیں کرے گا ہم وہ وصول کر لیں گے اور اس کے مال کا کچھ حصہ جرمانہ کے طور پر وصول کریں گے، اور اول محمد کے لیے اس زکوۃ میں سے کچھ لینا جائز نہیں ہے۔ سنن دارمی کتاب زکوۃ کا بیان، باب کس شخص کے لیے صدقہ لینا جائز ہے۔ حدیث نمبر 1616 ترجمہ
حضرت قبیصہ بن مخارق بیان کرتے ہیں میرے اوپر کچھ رقم کی ادائیگی لازم ہو گئی، میں وہ مانگنے کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا تو آپ نے ارشاد فرمایا اے قبیصہ یہاں ٹھہرو، ہمارے پاس صدقہ کا مال آ جائے تو ہم تمہارے لیے کچھ حکم کر دیں گے۔ پھر آپ نے فرمایا اے قبیصہ تین طرح کے لوگوں میں سے کسی ایک شخص کے لیے مانگنا جائز ہے، ایک وہ شخص جس کے ذمہ کوئی ادائیگی لازم ہو، اس کے لیے مانگنا جائز ہے، وہ شخص مانگے یہاں تک کہ ادائیگی لازم ہو جائے تو مانگنے سے باز آ جائے، دوسرا وہ شخص جسے کوئی آفت لاحق ہو اور اس کا مال ضائع ہو جائے، اس کے لیے مانگنا جائز ہے، وہ مانگے گا یہاں تک کہ جب اس کی ضروریات پوری ہو جائیں گی تو مانگنے سے باز آ جائے گا، اور وہ شخص جسے فاقہ لاحق ہو اور اس کی قوم کے تین دانش مند لوگ یہ کہہ دیں کہ فلاں شخص کو فاقہ لاحق ہو گیا ہے، وہ مانگتا رہے گا یہاں تک کہ جب اس کی ضروریات پوری ہو جائیں گی تو اس کے علاوہ کسی بھی شخص کا مانگنا حرام ہے، قبیصہ اس طرح مانگ کر کھانے والا حرام کھائے گا۔ سنن دارمی کتاب زکوۃ کا بیان، باب رشتہ داروں کو صدقہ دینا، حدیث نمبر 1617۔ ترجمہ حکیم بن حزام بیان کرتے ہیں ایک شخص نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے صدقات کے بارے میں دریافت کیا، ان میں سے کون سا افضل ہے؟ آپ نے جواب دیا وہ جو ایسے قریبی رشتہ دار کو دیا جائے جو باطنی طور پر تمہارے ساتھ دشمنی رکھتا ہو۔ سنن دارمی کتاب زکوۃ کا بیان، باب رشتہ داروں کو صدقہ دینا، حدیث نمبر 1618۔ ترجمہ حضرت سلیمان بن عامر نے بیان کیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ناواقف غریب آدمی کو صدقہ دینا صرف صدقہ ہے اور رشتہ دار کو صدقہ دینے میں دو پہلو ہیں، ایک صدقہ دینا اور دوسرا رشتہ داری کے حقوق کا خیال رکھنا۔ سنن دارمی کتاب زکوۃ کا بیان، باب رشتہ داروں کو صدقہ دینا، حدیث نمبر 1619۔ ترجمہ حضرت سلیمان بن عامر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان نقل کرتے ہیں ناواقف غریب آدمی کو صدقہ دینا صرف صدقہ ہے اور رشتہ دار کو صدقہ دینے میں دو پہلو ہیں، ایک صدقہ دینا اور دوسرا رشتہ داری کے حقوق کا خیال رکھنا۔ سنن دارمی کتاب روزے کا بیان، باب مشکوک دن میں روزہ رکھنے کی ممانعت، حدیث نمبر 1620۔ ترجمہ صلہ بیان کرتے ہیں ہم حضرت عمار بن یاسر کے پاس موجود تھے کہ ایک بنی ہوئی بکری لائی گئی، حضرت عمار نے فرمایا کھاؤ، حاضرین میں سے ایک صاحب پیچھے ہٹ گئے اور بولے میں روزہ دار ہوں، حضرت عمار بن یاسر نے فرمایا جو شخص مشکوک دن جس کے بارے میں شبہ ہو وہ رمضان کا پہلا دن ہے یا شعبان کا آخری دن ہے میں روزے رکھے، اس نے حضرت ابو قاسم کی نافرمانی کی۔ سنن دارمی کتاب روزے کا بیان، باب مشکوک دن میں روزہ رکھنے کی ممانعت، حدیث نمبر 1621۔ ترجمہ حضرت سماک بن حرب بیان کرتے ہیں ایک دن مشکوک تھا کہ وہ شعبان کا آخری دن ہے یا رمضان کا دن ہے، میں نے روزہ رکھ لیا اور حضرت اکرمہ کے پاس آیا اور وہ روٹی اور سبزی کھا رہے تھے، انہوں نے فرمایا آؤ کھانا کھاؤ، میں نے کہا میں روزہ دار ہوں، تو انہوں نے کہا اللہ کی قسم آؤ تم ضرور کھانا کھاؤ۔ جب میں نے دیکھا کہ انہوں نے قسم اٹھا لی ہے اور اس میں کوئی استثناء نہیں رکھا گیا، میں آگے بڑھا اور میں نے تھوڑا سا کھانا کھا لی کیونکہ میں نے تھوڑی دیر ہی پہلے سحری کی تھی، پھر میں نے کہا اب آپ بتائیں آپ کے پاس اس بارے میں کیا علم ہے؟ انہوں نے فرمایا حضرت ابن عباس نے ہمیں نبی اکرم کا یہ فرمان سنایا تھا کہ یعنی چند کو دیکھ کر روزہ رکھو اور اسے دیکھ کر ہی افطار کرو، اگر تمہارے اور اس کے درمیان بادل آ جائے تو 30 کی تعداد پوری کرو، رمضان کے مہینے کا استقبال پہلے ہی نہ کرو۔ سنن دارمی کتاب روزے کا بیان، باب چند دیکھ کر روزہ رکھنا، حدیث نمبر 1622۔ ترجمہ حضرت ابن عمر بیان کرتے نبی کریم نے چند کا ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا اس وقت تک روزہ نہ رکھو جب تک تم چند نہ دیکھ لو، اور اس وقت تک روزہ رکھنا بند نہ کرو جب تک تم شوال کا چند نہ دیکھ لو، اور اگر بادل وغیرہ آ جائے تو گنتی پوری کرو۔ سنن دارمی کتاب روزے کا بیان، باب چند دیکھ کر روزہ رکھنا، حدیث نمبر 1623۔ ترجمہ حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس یعنی پہلی کا چند کو دیکھ کر روزہ رکھو اور اسے دیکھ کر ہی روزے رکھنے ختم کرو، اور اگر بادل وغیرہ کی وجہ سے مہینہ ختم ہونے کا پتہ نہ چل سکے تو 30 کی تعداد پوری کرو۔ سنن دارمی کتاب روزے کا بیان، باب چند دیکھ کر روزہ رکھنا، حدیث نمبر 1624۔ ترجمہ حضرت ابن عباس کے بارے میں منقول ہے کہ وہ ایسے شخص کے بارے میں حیرانگی کا اظہار کرتے تھے جو رمضان کا مہینہ شروع ہونے سے پہلے ہی آغاز کر دیتا تھا، اور یہ فرمایا کرتے تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم اسے یعنی پہلی کے چند کو دیکھ لو تو روزہ رکھنا شروع کر دو، اور اسے شوال کی پہلی چند کی کو دیکھ لو تو روزے رکھنے بند کر دو، اور اگر تم پر بادل آ جائیں تو 30 دن کی تعداد پوری کرو۔ سنن دارمی کتاب روزے کا بیان، باب پہلی کے چند کو دیکھ کر پڑھی جانے والی دعا،
حدیث نمبر 1625۔ ترجمہ۔ حضرت ابن عمر بیان کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہلی کا چند دیکھتے تو یہ دعا پڑھتے تھے، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ اس چند کو ہمارے لیے امن، ایمان، سلامتی اور اسلام کا باعث بنا اور اس چیز کی توفیق کا جسے ہمارا پروردگار پسند کرتا ہے اور جس سے راضی ہے، اے چند ہمارا اور تمہارا پروردگار اللہ ہے۔ سنن دارمی۔ کتاب روزے کا بیان۔ باب پہلی کے چند کو دیکھ کر پڑھی جانے والی دعا۔ حدیث نمبر 1626۔ ترجمہ۔ حضرت طلحہ بیان کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہلی کا چند دیکھتے تو یہ دعا پڑھتے تھے، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ اس چند کو ہمارے لیے امن، ایمان، سلامتی اور اسلام کا باعث بنا اور اس چیز کی توفیق کا جسے ہمارا پروردگار پسند کرتا ہے اور جس سے راضی ہے، اے چند ہمارا اور تمہارا پروردگار اللہ ہے۔ سنن دارمی۔ کتاب روزے کا بیان۔ باب چند دیکھنے سے پہلے ہی روزہ رکھنے کی ممانعت۔ حدیث نمبر 1627۔ ترجمہ۔ حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رمضان کے 1 یا 2 دن پہلے روزہ نہ رکھو سوائے اس شخص کے جو پہلے سے روزہ رکھتا آ رہا ہو، وہ اس دن روزہ رکھ سکتا ہے۔ سنن دارمی۔ کتاب روزے کا بیان۔ باب کبھی مہینہ 29 دن کا ہوتا ہے۔ حدیث نمبر 1628۔ ترجمہ۔ حضرت ابن عمر روایت کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، مہینہ کبھی 29 دن کا بھی ہوتا ہے، اس لیے اس وقت تک روزہ نہ رکھو جب تک اسے پہلی کے چند کو دیکھ نہ لو، اور اس وقت تک روزے رکھنے بند نہ کرو جب تک تم اسے دیکھ نہ لو، اور اگر تم پر بادل چھا جائے تو گنتی پوری کر لو۔ سنن دارمی۔ کتاب روزے کا بیان۔ باب رمضان کا چند دیکھنے کی گواہی دینا۔ حدیث نمبر 1629۔ ترجمہ۔ حضرت ابن عمر بیان کرتے ہیں لوگ پہلی کا چند دیکھنے کی کوشش کر رہے تھے، میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ میں نے چند دیکھ لیا ہے، تو آپ نے خود بھی روزہ رکھا اور لوگوں کو بھی روزہ رکھنے کا حکم دیا۔ سنن دارمی۔ کتاب روزے کا بیان۔ باب رمضان کا چند دیکھنے کی گواہی دینا۔ حدیث نمبر 1630۔ ترجمہ۔ حضرت ابن عباس بیان کرتے ہیں ایک دیہاتی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کی، میں نے پہلی کا چند دیکھ لیا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت کیا تم اس بات کی گواہی دیتے ہو کہ اللہ کے علاوہ کوئی اور معبود نہیں ہے اور میں اللہ کا رسول ہوں؟ اس نے عرض کی، جی ہم۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے فلاں لوگوں میں اعلان کر دو کل روزہ رکھیں۔ سنن دارمی۔ کتاب روزے کا بیان۔ باب رمضان کا چند دیکھنے کی گواہی دینا۔ حدیث نمبر 1631۔ ترجمہ۔ حضرت برا بیان کرتے ہیں نبی اکرم کے اصحاب میں سے جب کوئی صاحب روزہ رکھتے اور ان کے سامنے کھانے کا سامان آتا اور اسے کھانے سے پہلے سو جاتا تو وہ اس ساری رات میں اور اس سے اگلے دن شام تک کچھ نہیں کھا سکتا تھے۔ ایک مرتبہ حضرت قیس بن سرمہ انصاری نے روزہ رکھا ہوا تھا، جب افطاری کا وقت ہوا تو وہ اپنی اہلیہ کے پاس آئے، دریافت کیا تمہارے پاس کھانے کی کوئی چیز ہے؟ اہلیہ نے جواب دیا، نہیں، البتہ میں جا کر آپ کے لیے کوئی چیز ڈھونڈ کر لاتی ہوں۔ حضرت قیس دن بھر کام کرتے رہے تھے، انہیں نیند آ گئی، جب ان کی اہلیہ آئی اور ان کو سوتے ہوئے دیکھا تو بولی، آپ پر افسوس ہے۔ راوی کہتے ہیں جب اگلا دن نصف گزر گیا تو ان پر بے ہوشی طاری ہو گئی۔ اس بات کا ذکر نبی اکرم سے کیا گیا تو یہ آیت نازل ہوئی، تمہارے لیے روزوں کی رات میں بیویوں کے ساتھ صحبت کرنا جائز قرار دی گیا ہے، وہ تمہارا لباس ہے، تم ان کے لباس ہو۔ تم نے اپنے آپ کے ساتھ جو خیانت کی اللہ اس سے واقف ہے، اس نے تمہاری توبہ قبول کی اور تمہیں معاف کر دی، اب تم ان کے ساتھ مباشرت کر سکتے ہو، اور جو اللہ نے تمہارا مقدر کیا ہے اسے تلاش کر سکتے ہو، اور تم اس وقت تک کھا پی سکتے ہو جب تک سفید دھاگا سیاہ دھاگے سے فجر کے وقت نمایاں نہ ہو جائے، پھر تم رات تک روزہ پورا کرو، اور جب تم مسجد میں اعتکاف کی حالت میں ہو تو ان عورتوں کے ساتھ مباشرت نہ کرو، تو یہ اللہ کی حدود ہیں، ان کے قریب نہ جاؤ۔ اسی طرح اللہ اپنی آیات لوگوں کے لیے بیان کرتا ہے تاکہ لوگ پرہیزگاری اختیار کریں۔ اس آیت کے نزول پر صحابہ کرام اجمعین بہت خوش ہوئے۔ سنن دارمی۔ کتاب روزے کا بیان۔ باب سحری کھانے والا کس وقت کھانا پینا بند کرے۔ حدیث نمبر 1632۔ ترجمہ۔ حضرت عدی بن حاتم بیان کرتے ہیں میں نے عرض کی، یا رسول اللہ، میں نے اپنے تکیے کے نیچے سیاہ دھاگا رکھا اور ایک سفید دھاگا رکھا، لیکن میرے سامنے تو کوئی چیز واضح نہیں ہوئی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تمہارا تکیہ بہت چوڑا ہے، اس سے مراد رات کا دن سے ممتاز ہونا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اور تم کھاتے پیتے رہو یہاں تک کہ سفید دھاگا سیاہ دھاگے سے فجر کے وقت ممتاز نہ ہو جائے۔ سنن دارمی۔ کتاب روزے کا بیان۔ باب سحری میں کتنی تاخیر مستحب ہے۔ حدیث نمبر 1633۔ ترجمہ۔
हज़रत अनस बयान करते हैं हज़रत ज़ैद बिन साबित ने ये बात बयान की मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमराह सहरी की है, फिर आप नमाज के लिए उठ खड़े हुए। हज़रत अनस कहते हैं मैंने दरियाफ्त किया इस अज़ान और सहरी के दरमियान कितना फ़र्क था। इन्होंने जवाब दिया 50 आयत की तिलावत जितना वक्त था। सनन दारमी किताब रोज़े का बयान बाब सहरी करने की फ़जीलत। हदीस नंबर 1634। तर्जुमा हज़रत अनस रिवायत करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया सहरी किया करो क्योंकि सहरी करने में बरकत है। सनन दारमी किताब रोज़े का बयान बाब सहरी करने की फ़जीलत। हदीस नंबर 1635। तर्जुमा अबूक़ीस बयान करते हैं हज़रत इमरोबन अलास हमें ये हिदायत की कि हम उनके लिए खाना तैयार करें ताकि सहरी में खा लें, लेकिन इन्होंने ज़्यादा खाना नहीं खाया। हमने अर्ज़ की आपने हमें हिदायत की और ख़ुद ज़्यादा खाया नहीं है। इन्होंने जवाब दिया मैंने खाना तैयार करने की हिदायत इसलिए नहीं की थी कि मुझे इसकी तलब थी, बल्कि मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना है हमारे और अहल किताब के रोज़े के दरमियान बुनियादी फ़र्क सहरी खाना है। सनन दारमी किताब रोज़े का बयान बाब जो शख्स रात के वक्त यानी सुबह सादिक से पहले ही रोज़े की नियत ना करे। हदीस नंबर 1636। तर्जुमा सैयदा हिफ्सा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नकल करती हैं जो शख्स रात के वक्त सहरी से पहले रोज़े की नियत ना करे इसका रोज़ा नहीं होता। इमाम अबू महमद दारमी फरमाते हैं फ़र्ज़ रोज़े के बारे में मेरी भी यही राय है। सनन दारमी किताब रोज़े का बयान बाब इफ्तारी जल्दी करना। हदीस नंबर 1637। तर्जुमा हज़रत सुहेल बिन साद बयान करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया लोग इस वक्त तक खैर पर कार बंद रहेंगे जब तक जल्दी इफ्तारी करते रहेंगे। सनन दारमी किताब रोज़े का बयान बाब इफ्तारी जल्दी करना। हदीस नंबर 1638। तर्जुमा हज़रत उम्र रिवायत करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है जब रात आ जाए दिन रुखसत हो जाए और सूरज ग़ुरूब हो जाए तो मैं इफ्तारी कर लेता हूँ। सनन दारमी किताब रोज़े का बयान बाब किस चीज़ के साथ इफ्तारी करना मुस्तहब है। हदीस नंबर 1639। तर्जुमा हज़रत सुलेमान बिन आमिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नकल करते हैं जब कोई शख्स इफ्तारी करने लगे उसे खजूर के साथ इफ्तारी करनी चाहिए, अगर वो ना मिले तो पानी के साथ इफ्तारी करनी चाहिए क्योंकि पानी के ज़रिए तहारत हासिल की जाती है। सनन दारमी किताब रोज़े का बयान बाब रोज़ादार को इफ्तारी करवाने की फ़जीलत। हदीस नंबर 1640। तर्जुमा हज़रत ज़ैद बिन खालिद जहनी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नकल करते हैं जो शख्स किसी रोज़ादार को इफ्तारी करवाए उसे इस रोज़ादार के जितना अजर मिलता है और रोज़ादार के अजर में कोई कमी नहीं होती। सनन दारमी किताब रोज़े का बयान बाब सूम विसाल रखने की मुमानत। हदीस नंबर 1641। तर्जुमा हज़रत अबू हरीरा रिवायत करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया सूम विसाल रखने से बाज रहो। ये बात आपने 2 मरतबा इरशाद फरमाई। लोगों ने अर्ज़ की आप खुद सूम विसाल रखते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मैं तुम्हारी मानिंद नहीं हूँ, रात के वक्त मेरा परवरदिगार मुझे खिला पिला देता है। सनन दारमी किताब रोज़े का बयान बाब सूम विसाल रखने की मुमानत। हदीस नंबर 1642। तर्जुमा हज़रत अनस रिवायत करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया सूम विसाल ना रखो। अर्ज़ की गई आप खुद तो ऐसा करते हैं। आपने फरमाया मैं तुम्हारी मानिंद नहीं हूँ, मुझे मेरा रब खिला पिला देता है। सनन दारमी किताब रोज़े का बयान बाब सूम विसाल रखने की मुमानत। हदीस नंबर 1643। तर्जुमा हज़रत अबू सईद ख़दरी बयान करते हैं इन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना है तुम सूम विसाल ना रखो, जो शख्स सूम विसाल रखना चाहे वो सहरी तक ऐसा करे। लोगों ने अर्ज़ की या रसूल अल्लाह आप खुद सूम विसाल रखते हैं। आपने फरमाया रात के वक्त मुझे एक ज़ात खिला और पिला देती है। सनन दारमी किताब रोज़े का बयान बाब सूम विसाल रखने की मुमानत। हदीस नंबर 1644। तर्जुमा हज़रत अबू हरीरा बयान करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूम विसाल से मना किया तो बाज़ मुसलमानों ने अर्ज़ की आप खुद सूम विसाल रखते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं तुम्हारी मानिंद नहीं हूँ, रात के वक्त मेरा परवरदिगार मुझे खिला पिला देता है। बाज़ लोगों ने आपकी इस बात पर अमल नहीं किया और सूम विसाल रखने से बाज़ नहीं आए। वो लोग लगातार सूम विसाल रखते रहे यहाँ तक कि जब इन्होंने शवाल का चंद देख लिया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अगर मज़ीद मौका होता तो मैं और सूम विसाल रखता। रावी कहते हैं गोया आप उनके तर्ज़ अमल पर नाराज़गी का इजहार कर रहे थे।
सनन दारमी, किताब रोज़े का बयान, बाब सफ़र के दौरान रोज़ा रखना। हदीस नंबर 1645। तर्जुमा, सैयदा आयशा बयान करती हैं, हज़रत हमज़ा बिन इमरू सलमी ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया, या रसूल अल्लाह, मैं सफ़र पर जाना चाहता हूँ, आप मुझे क्या हिदायत करते हैं? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, अगर तुम चाहो तो रोज़ा रख लो और अगर तुम चाहो तो रोज़ा ना रखो। सनन दारमी, किताब रोज़े का बयान, बाब सफ़र के दौरान रोज़ा रखना। हदीस नंबर 1646। तर्जुमा, हज़रत इब्न अब्बास बयान करते हैं, फ़तह मक्का के साल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रवाना हुए तो आपने रोज़ा रख लिया, लोगों ने भी रोज़ा रख लिया। जब आप कदीब पहुँचे तो आपने रोज़ा तोड़ दिया, लोगों ने भी रोज़ा तोड़ दिया। इसकी वजह ये थी कि लोग नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस तर्ज़ अमल को इख्तियार करते थे जो आपने सबसे बाद में किया हो। सनन दारमी, किताब रोज़े का बयान, बाब सफ़र के दौरान रोज़ा रखना। हदीस नंबर 1647। तर्जुमा, हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह बयान करते हैं, एक मर्तबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी सफ़र पर जा रहे थे कि आपने कुछ लोगों का हुजूम देखा और एक शख्स को देखा जिस पर साया किया गया था। आपने दरियाफ्त किया क्या मसला है? लोगों ने अर्ज़ की, ये शख्स रोज़ादार है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सफ़र के दौरान रोज़ा रखना कोई नेकी का काम नहीं है। सनन दारमी, किताब रोज़े का बयान, बाब सफ़र के दौरान रोज़ा रखना। हदीस नंबर 1648। तर्जुमा, हज़रत कअब बिन आसिम अशअरी बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सफ़र के दौरान रोज़ा रखना कोई नेकी का काम नहीं है। सनन दारमी, किताब रोज़े का बयान, बाब सफ़र के दौरान रोज़ा रखना। हदीस नंबर 1649। तर्जुमा, हज़रत कअब बिन आसिम अशअरी बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सफ़र के दौरान रोज़ा रखना कोई नेकी का काम नहीं है। सनन दारमी, किताब रोज़े का बयान, बाब मुसाफिर शख्स के लिए रोज़ा रखने की रुख़सत। हदीस नंबर 1650। तर्जुमा, हज़रत अबू आमिया ज़मरी बयान करते हैं, मैं एक सफ़र से वापसी पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। मैंने आपको सलाम किया। जब मैं उठकर जाने लगा, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए अबू आमिया, खाने का इंतज़ार करो, वो आ जाए तो खा कर जाना। अबू आमिया कहते हैं, मैंने अर्ज़ किया, अल्लाह के नबी, मैं रोज़ादार हूँ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हें मुसाफिर के बारे में बताता हूँ, अल्लाह ताला ने उसे रोज़ा रखना मुआफ़ किया है और निस्फ़ नमाज मुआफ़ की है। इमाम अबू महमद दारमी फरमाते हैं, मुसाफिर अगर चाहे तो रोज़ा रख ले और अगर चाहे तो रोज़ा ना रखे। सनन दारमी, किताब रोज़े का बयान, बाब जब कोई शख्स सफ़र के दौरान अपने घर से निकले तो किस वक्त रोज़ा रखना ख़त्म करे। हदीस नंबर 1651। तर्जुमा, उबैद बिन जबीर बयान करते हैं, मैं रमज़ान के महीने में फस्तात के मकाम से एक किश्ती में हज़रत अबू बसीरा गफ़ारी के हमराह सवार हुआ। इन्होंने खाना आगे रखा और बोले, आगे आ जाओ। मैंने कहा, अभी तो आपको अपने घर नज़र आ रहा है। तो हज़रत अबू बसीरा ने फरमाया, क्या तुम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की रोगरदानी करना चाहते हो? सनन दारमी, किताब रोज़े का बयान, बाब जो शख्स रमज़ान के महीने में जानबूझकर रोज़ा ना रखे। हदीस नंबर 1652। तर्जुमा, हज़रत अबू हरीरा रिवायत करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स रमज़ान के महीने में किसी दिन किसी रुख़सत और बीमारी के बग़ैर एक रोज़ा ना रखे तो सारी ज़िंदगी रखना भी इसके बराबर नहीं हो सकता। सनन दारमी, किताब रोज़े का बयान, बाब जो शख्स रमज़ान के महीने में जानबूझकर रोज़ा ना रखे। हदीस नंबर 1653। तर्जुमा, हज़रत अबू हरीरा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नक़ल करते हैं, जो शख्स रमज़ान के महीने में किसी दिन अल्लाह ताला की अता करदा किसी रुख़सत के बग़ैर रोज़ा ना रखे तो इसकी क़ज़ा सारी ज़िंदगी के रोज़े भी नहीं हो सकता। सनन दारमी, किताब रोज़े का बयान, बाब जो शख्स रमज़ान के महीने में दिन के वक्त अपनी बीवी से सोहबत करे। हदीस नंबर 1654। तर्जुमा, हज़रत अबू हरीरा बयान करते हैं, एक शख्स नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ की, में हलाकत का शिकार हो गया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त किया, तुमको किस चीज़ ने हलाकत का शिकार किया? उसने अर्ज़ की, मैंने रमज़ान के महीने में अपनी बीवी के साथ सोहबत कर ली। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम एक ग़ुलाम आज़ाद कर दो। उसने अर्ज़ की, मेरे पास पैसे नहीं हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम लगातार 2 महीने तक रोज़े रखो। उसने अर्ज़ की, मैं ये भी नहीं कर सकता। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम 60 मसकीनों को खाना खिलाओ। उसने अर्ज़ की, मेरे पास इसकी भी गुंजाइश नहीं।
راوی بیان کرتے ہیں پھر نبی کی خدمت میں ایک تھیلا لایا گیا جس میں کھجوریں موجود تھیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ سوال کرنے والا شخص کہاں ہے؟ پھر اس سے فرمایا تم اسے صدقہ کرو۔ اس نے عرض کی یا رسول اللہ کیا میں اپنے گھر والوں سے زیادہ مستحق شخص کو صدقہ کروں؟ اللہ کی قسم مدینہ کے دونوں کناروں کے درمیان ہمارے گھر سے زیادہ محتاج کوئی اور نہیں ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا پھر تم ہی کھا لو۔ آپ مسکرا دے یہاں تک کہ آپ کی داڑھیں نظر آنے لگیں۔ حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں ایک شخص نے رمضان کے مہینے میں روزہ توڑ دیا، اس کے بعد حسب سابق حدیث ہے، سنن دارمی۔ کتاب روزے کا بیان۔ باب جو شخص رمضان کے مہینے میں دن کے وقت اپنی بیوی سے صحبت کرے۔ حدیث نمبر 1655۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں ایک شخص نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کی وہ جل گیا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے دریافت کیا کہ اسے کیا ہوا ہے؟ اس نے عرض کی اس نے رمضان کے مہینے میں اپنی بیوی سے صحبت کر لی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک پیمانہ لایا گیا جس کا نام عرق تھا، اس میں کھجوریں تھیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت کیا وہ جلنے والے صاحب کہاں ہے؟ وہ شخص کھڑا ہوا، آپ نے فرمایا تم اسے صدقہ کر دو۔ سنن دارمی۔ کتاب روزے کا بیان۔ باب عورت شوہر کی اجازت کے بغیر نفلی روزہ نہیں رکھ سکتی۔ حدیث نمبر 1656۔ ترجمہ۔ حضرت ابو سعید خدری نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان نقل کرتے ہیں انہوں نے ایک خاتون سے کہا تم شوہر کی اجازت کے بغیر نفلی روزہ نہ رکھنا۔ سنن دارمی۔ کتاب روزے کا بیان۔ باب عورت شوہر کی اجازت کے بغیر نفلی روزہ نہیں رکھ سکتی۔ حدیث نمبر 1657۔ ترجمہ۔ حضرت ابو ہریرہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان نقل کرتے ہیں کوئی عورت اپنے شوہر کی موجودگی میں اس کی مرضی کے بغیر رمضان کے علاوہ کوئی اور روزہ نہ رکھے۔ سنن دارمی۔ کتاب روزے کا بیان۔ باب عورت شوہر کی اجازت کے بغیر نفلی روزہ نہیں رکھ سکتی۔ حدیث نمبر 1658۔ ترجمہ۔ حضرت ابو ہریرہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان نقل کرتے ہیں جس عورت کا شوہر موجود ہو اس کی اجازت کے بغیر کوئی نفلی روزہ نہ رکھے۔ راوی کہتے ہیں نظر کا روزہ عورت رکھ سکتی ہے۔ سنن دارمی۔ کتاب روزے کا بیان۔ باب روزہ دار شخص کے لیے بوسہ دینے کی رخصت۔ حدیث نمبر 1659۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم روزے کی حالت میں بوسہ لے لیا کرتے تھے۔ روح فرماتے ہیں یہ بات کسی نیکی کے کام کی طرف نہیں جاتی۔ سنن دارمی۔ کتاب روزے کا بیان۔ باب روزہ دار شخص کے لیے بوسہ دینے کی رخصت۔ حدیث نمبر 1660۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم روزے کی حالت میں بوسہ لے لیا کرتے تھے۔ سنن دارمی۔ کتاب روزے کا بیان۔ باب روزہ دار شخص کے لیے بوسہ دینے کی رخصت۔ حدیث نمبر 1661۔ ترجمہ۔ حضرت عمر بن خطاب بیان کرتے ہیں ایک مرتبہ میں نے جوش میں آ کر اپنی اہلیہ کا بوسہ لیا۔ میں روزہ کی حالت میں تھا۔ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کی آج میں نے ایک بڑے جرم کا ارتکاب کیا ہے، میں نے روزہ کی حالت میں اپنی بیوی کا بوسہ لے لیا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارا کیا خیال ہے اگر تم پانی سے کلی کر لیتا تو؟ میں نے عرض کی اس کا کوئی نقصان نہیں ہوتا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا پھر مسئلہ کیا ہے؟ سنن دارمی۔ کتاب روزے کا بیان۔ باب جو شخص جنابت کی حالت میں صبح کرے اور وہ روزہ رکھنا چاہے۔ حدیث نمبر 1662۔ ترجمہ۔ سیدہ ام سلمہ اور سیدہ عائشہ بیان کرتی ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اہلیہ کے ساتھ صحبت کی وجہ سے صبح کے وقت جنابت کی حالت میں ہوتے تھے تو آپ روزہ رکھ لیتے تھے۔ سنن دارمی۔ کتاب روزے کا بیان۔ باب روزے کے دوران بھول کر کچھ کھا پی لینے کا حکم۔ حدیث نمبر 1663۔ ترجمہ۔ حضرت ابو ہریرہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان نقل کرتے ہیں جو شخص روزے کی حالت میں بھول کر کچھ کھا پی لے اس شخص کو اپنا روزہ پورا کرنا چاہیے کیونکہ اللہ نے اسے کھلایا اور پلایا ہے۔ سنن دارمی۔ کتاب روزے کا بیان۔ باب روزے کے دوران بھول کر کچھ کھا پی لینے کا حکم۔ حدیث نمبر 1664۔ ترجمہ۔ حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب کوئی شخص روزے کی حالت میں بھول کر کھا پی لے پھر اسے یاد آ جائے تو اسے اپنا روزہ پورا کرنا چاہیے کیونکہ اللہ نے اسے کھلایا اور پلایا ہے۔ امام ابو محمد دارمی فرماتے ہیں اہل حجاز کہتے ہیں وہ شخص روزے کی قضا کرے گا اور میں یہ فتویٰ دیتا ہوں کہ وہ قضا نہیں کرے گا۔ سنن دارمی۔
किताब रोज़े का बयान, बाब रोज़ादार शख्स का क़ै करना। हदीस नंबर 1665। तर्जुमा, हज़रत अबू दरदा बयान करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़ै की तो आपने रोज़ा तोड़ दिया। रावी कहते हैं मस्जिद दमिश्क में मेरी मुलाकात हज़रत सोबान से हुई। मैंने इस बात का तज़किरा उनसे किया तो फरमाया हज़रत अबू दरदा ने सही बयान किया है, मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वज़ू करने के लिए पानी अनडीला था। इमाम अबू महमद अब्दुल्लाह दारमी फरमाते हैं ये हुक्म इस सूरत में है जब वो शख्स जानबूझकर क़ै करे। सनन दारमी, किताब रोज़े का बयान, बाब क़ै के बारे में रुख़सत। हदीस नंबर 1666। तर्जुमा, हज़रत अबू हरीरा बयान करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जब किसी रोज़ादार को क़ै आ जाए और इसका ये इरादा ना हो उस शख्स पर रोज़े की क़ज़ा ना होगी, लेकिन अगर वो खुद क़ै करे तो इस पर इसकी क़ज़ा होगी। रावी ईसा कहते हैं अहल बसरा इस बात के कायल हैं कि इस रिवायत के हवाले से हश्शाम नामी रावी को वहम हवा है और इख्तिलाफ़ की बुनियाद की यही बात है। सनन दारमी, किताब रोज़े का बयान, बाब बिछने लगवाना रोज़ा तोड़ देता है। हदीस नंबर 1667। तर्जुमा, हज़रत शदाद बिन उस बयान करते हैं मैं रमज़ान की 18 तारीख़ को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमराह जा रहा था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को देखा जो पचना लगवा रहा था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया पचना लगवाने वाला और लगाने वाला दोनों का रोज़ा टूट गया है। सनन दारमी, किताब रोज़े का बयान, बाब बिछने लगवाना रोज़ा तोड़ देता है। हदीस नंबर 1668। तर्जुमा, हज़रत सोबान बयान करते हैं एक मर्तबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकी से गुज़र रहे थे, वहीं एक शख्स पचना लगवा रहा था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया पचना लगाने और लगवाने वाले दोनों का रोज़ा टूट गया है। इमाम अबू महमद दारमी फरमाते हैं रमज़ान के महीने में रोज़े की हालत में पचना लगवाने से परहेज़ करता हूँ। सनन दारमी, किताब रोज़े का बयान, बाब रोज़ादार शख्स के ग़ीबत करने से उसका रोज़ा टूट जाता है। हदीस नंबर 1669। तर्जुमा, हज़रत अबू अबीदा बिन जुरा बयान करते हैं मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना है रोज़ा एक ढाल है जब तक उसे फाड़ ना दिया जाए। इमाम अबू महमद दारमी फरमाते हैं यानी ग़ीबत के ज़रिए उसे फाड़ ना दिया जाए। सनन दारमी, किताब रोज़े का बयान, बाब रोज़ादार शख्स का सरमा लगाना। हदीस नंबर 1670। तर्जुमा, अबू नुमान अंसारी अपने वालिद के हवाले से अपने दादा का ये बयान नकल करते हैं इन्हीं की खिदमत में लाया गया तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सर पर हाथ फेरा और फरमाया रोज़े की हालत में दिन के वक्त सरमा ना लगाओ, रात के वक्त असमद के ज़रिए सरमा लगाओ क्योंकि ये बीनाई को तेज़ करता है और बालों को उगाता है। इमाम अबू महमद दारमी फरमाते हैं मेरे नज़दीक सरमा लगाने में कोई हरज नहीं है। सनन दारमी, किताब रोज़े का बयान, बाब अल्लाह ताला के इस फरमान की तफसीर। हदीस नंबर 1671। तर्जुमा, हज़रत सलमा बयान करते हैं जब ये आयत नाज़ल हुई और जो लोग इसकी ताकत नहीं रखते वो मिस्कीन को खाना खिलाकर फ़िद्या अदा करें। जो शख्स रोज़ा ना रखना चाहता वो रोज़ा ना रखता और फ़िद्या अदा कर देता, यहाँ तक कि इसके बाद वाली आयत नाज़ल हो गई और बाद वाली आयत ने इस आयत को मनसूख कर दी। सनन दारमी, किताब रोज़े का बयान, बाब जो शख्स नफली रोज़ा रखे और फिर रोज़ा तोड़ दे। हदीस नंबर 1672। तर्जुमा, सैयदा उम हानी बयान करती हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास तशरीफ़ लाए। सैयदा उम हानी ने रोज़ा रखा हुआ था, आपकी खिदमत में एक बर्तन पेश किया गया। आपने इससे कुछ मशरूब पी लिया और फिर उसे सैयदा उम हानी की तरफ बढ़ा दिया। सैयदा उम हानी ने भी उसे पी लिया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अगर तुमने रमज़ान के क़ज़ा का रोज़ा रखा हुआ था तो फिर किसी और दिन रोज़ा रख लेना, और अगर ये नफली रोज़ा था तो अगर तुम चाहो तो इसकी क़ज़ा रख लेना और अगर चाहो तो क़ज़ा ना करना। सनन दारमी, किताब रोज़े का बयान, बाब जो शख्स नफली रोज़ा रखे और फिर रोज़ा तोड़ दे। हदीस नंबर 1673। तर्जुमा, सैयदा उम हानी बयान करती हैं फ़तह मक्का के मौका पर सैयदा फ़ातिमा तशरीफ़ लाएं और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाएं तरफ बैठ गईं। सैयदा उम हानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दाएं तरफ बैठी हुई थीं। सैयदा उम हानी बयान करती हैं एक बच्ची एक बर्तन लाई जिसमें एक मशरूब था, उसने वो बर्तन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे पी लिया, फिर उसे सैयदा उम हानी की तरफ बढ़ा दी। सैयदा उम हानी ने इसमें से पी लिया, फिर अर्ज़ की या रसूल अल्लाह मैंने रोज़ा तोड़
दिया है, मैंने रोज़ा रखा हुआ था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया, क्या तुमने कोई क़ज़ा रोज़ा रखा हुआ था? इन्होंने अर्ज़ की, नहीं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर तुम्हें कोई नुकसान नहीं हुआ अगर नफली रोज़ा था। इमाम दारमी फरमाते हैं, मैं उसी के मुताबिक फ़तवा देता हूँ। सनन दारमी, किताब रोज़े का बयान। बाब, जिस शख्स को खाने की दावत दी जाए अगर वो रोज़ादार है तो इसे ये बता देना चाहिए कि मैंने रोज़ा रखा हुआ है। हदीस नंबर 1674। तर्जुमा। हज़रत अबू हुरैरा रिवायत करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब किसी शख्स को खाने की दावत दी जाए और वो रोज़ादार हो तो उसे बता देना चाहिए कि मैं रोज़ादार हूँ। सनन दारमी, किताब रोज़े का बयान। बाब, जिस रोज़ादार के पास कोई चीज़ खाई जाए। हदीस नंबर 1675। तर्जुमा। सैयदा उम्मारा बयान करती हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके हम तशरीफ़ लाए तो इन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में खाना पेश किया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे कहा, तुम भी खाओ। इन्होंने अर्ज़ किया, मैं रोज़ादार हूँ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब किसी रोज़ादार की मौजूदगी में कोई चीज़ खाई जाए जब तक लोग खाकर फारिग ना हो जाएं, इस वक्त तक फ़रिश्ते इस रोज़ादार के लिए दुआए रहमत करते हैं। रावी को शक है या शायद ये अल्फाज हैं, जब तक वो खाना ख़त्म नहीं कर लेता। सनन दारमी, किताब रोज़े का बयान। बाब, शबान को रमज़ान के साथ मिला देना। हदीस नंबर 1676। तर्जुमा। सलमा बयान करती हैं, मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं देखा कि आपने शबान के अलावा किसी और महीने में मुकम्मल रोज़े रखे हों। आप रमज़ान के साथ शबान को मिला लेते थे ताकि ये दोनों महीने लगातार हो जाएं। आप किसी महीने में यूँ रोज़े रखते रहते थे कि हम कहते कि आप रोज़ा रखना छोड़ेंगे नहीं, और कभी आप यूँ रोज़े छोड़ देते कि हम कहते थे कि आप अब रोज़ा नहीं रखेंगे। सनन दारमी, किताब रोज़े का बयान। बाब, निस्फ शबान गुजरने के बाद रोज़ा रखने की मुमानत। हदीस नंबर 1677। तर्जुमा। हज़रत अबू हुरैरा बयान करती हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब निस्फ शबान गुजर जाए तो रोज़ा रखने से बाज आ जाओ। हज़रत अबू हुरैरा से यही रिवायत एक और सनद के हमराह भी मनक़ूल है। सनन दारमी, किताब रोज़े का बयान। बाब, महीने के आखिर में रोज़ा रखना। हदीस नंबर 1678। तर्जुमा। हज़रत इमरान बिन हसीन रिवायत करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स से दरियाफ़्त किया, क्या तुमने इस शबान के महीने के आखिरी रोज़े रखे हैं? उसने जवाब दिया, नहीं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर तुम रमज़ान के रोज़े रखने के बाद फारिग हो जाओ तो फिर 2 रोज़े रख लेना। इमाम दारमी फरमाते हैं, इस हदीस में इस्तेमाल होने वाले लफ्ज़ सरर से मुराद आखिरी हिस्सा है। सनन दारमी, किताब रोज़े का बयान। बाब, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ों का बयान। हदीस नंबर 1679। तर्जुमा। हज़रत इब्न अब्बास बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ान के अलावा और किसी भी महीने में मुकम्मल रोज़े नहीं रखे। जब आप रोज़ा रखना शुरू करते तो यूँ रखने की कोई कहने वाला ये कहता कि अल्लाह की कसम अब आप नफली रोज़ा रखना तर्क नहीं करेंगे। जब आप नफली रोज़े रखना तर्क करते तो कहने वाला ये कहता कि अल्लाह की कसम अब आप कभी रोज़ा नहीं रखेंगे। सनन दारमी, किताब रोज़े का बयान। बाब, हमेशा रोज़ा रखने की मुमानत। हदीस नंबर 1680। तर्जुमा। मतरफ बिन अब्दुल्लाह अपने वालिद का ये बयान नकल करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक ऐसे साहब का जिक्र किया गया जो मुस्तकिल रोज़े रखता था। आपने फरमाया, उस शख्स ने ना तो रोज़ा रखा और ना ही छोड़ता है। सनन दारमी, किताब रोज़े का बयान। बाब, हर महीने में 3 दिन रोज़ा रखना। हदीस नंबर 1681। तर्जुमा। हज़रत अबू हुरैरा बयान करते हैं, मेरे हबीब ने मुझे 3 चीज़ों की हिदायत की थी जिन्हें मैं कभी तर्क नहीं करूँगा। एक ये कि सोने से पहले वतर अदा कर लूँ, दूसरा हर महीने 3 दिन रोज़ा रखूँगा, और चाशत की 2 रकत कभी नहीं छोड़ूँगा। यही रिवायत एक और सनद के हमराह भी मनक़ूल है। सनन दारमी, किताब रोज़े का बयान। बाब, हर महीने में 3 दिन रोज़ा रखना। हदीस नंबर 1682। तर्जुमा। मावी बिन कुर्रा अपने वालिद के हवाले से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नकल करते हैं, यम बैज़ा के रोज़े रखना हमेशा रोज़े रखने के मुतरादिफ है। सनन दारमी, किताब रोज़े का बयान। बाब, जुमा के दिन रोज़ा रखने की मुमानत। हदीस नंबर 1683। तर्जुमा। मुहम्मद बिन इबाद बयान करते हैं, मैंने हज़रत जाफ़र से दरियाफ़्त किया कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुमा के दिन रोज़ा रखने से मना किया है? इन्होंने जवाब दिया, जी हम इस घर के परवरदिगार की कसम। सनन दारमी, किताब रोज़े का बयान। बाब, हफ्ता के दिन रोज़ा रखना। हदीस नंबर 1684।
तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन बसर अपनी बहन जिनका नाम समा था के हवाले से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नकल करते हैं, हफ्ता के दिन फ़र्ज़ रोज़े के अलावा कोई और रोज़ा ना रखो। अगर किसी शख्स को ये रावी को शक है या शायद ये अल्फाज हैं दरख्त की छाल मिले तो वो उसे ही चबा ले। सनन दारमी। किताब रोज़े का बयान। बाब पैर और जुमेरात के दिन रोज़ा रखना। हदीस नंबर 1685। तर्जुमा। हज़रत उसामा सवार होकर अपनी ज़री अराज़ी की तरफ जाया करते थे जो वादी कुर्रा में थी, और वो रास्ते में पैर और जुमेरात के दिन रोज़ा रखते थे। रावी कहते हैं, मैंने उनसे अर्ज़ किया, आप सफ़र के दौरान पैर और जुमेरात के दिन रोज़ा क्यों रखते हैं, हालांकि आपकी उम्र ज़्यादा हो चुकी है, आप कमज़ोर हो चुका हैं। इन्होंने जवाब दिया, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैर और जुमेरात के दिन रोज़ा रखा करते थे और ये इरशाद फरमाते थे, लोगों के अमाल पैर और जुमेरात के दिन अल्लाह की बारगाह में पेश किए जाते हैं। सनन दारमी। किताब रोज़े का बयान। बाब पैर और जुमेरात के दिन रोज़ा रखना। हदीस नंबर 1686। तर्जुमा। हज़रत अबू हरीरा बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैर और जुमेरात के दिन रोज़ा रखा करते थे। मैंने आपसे दरियाफ्त किया तो फरमाया, पैर और जुमेरात के दिन लोगों के अमाल अल्लाह की बारगाह में पेश किए जाते हैं। सनन दारमी। किताब रोज़े का बयान। बाब हज़रत दाऊद का रोज़ा। हदीस नंबर 1687। तर्जुमा। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र नबी का ये फरमान नकल करते हैं, अल्लाह के नज़दीक सबसे ज़्यादा पसंदीदा रोज़ा हज़रत दाऊद का है, वो एक दिन रोज़ा रखते थे और एक दिन नहीं रखते थे। अल्लाह के नज़दीक सबसे ज़्यादा पसंदीदा नमाज हज़रत दाऊद की नमाज है, वो निस्फ़ रात में नमाज अदा करते थे, एक तिहाई रात सो कर गुजारते थे और रात का छठा हिस्सा तस्बीह में गुजारते थे। इमाम दारमी फरमाते हैं, ये आखिरी जुमला गलत है, दुरुस्त हदीस ये है कि वो निस्फ़ रात सो कर गुजारते थे, एक तिहाई रात में नमाज पढ़ते, रात का छठा हिस्सा तस्बीह में गुजारते थे। सनन दारमी। किताब रोज़े का बयान। बाब अब्दुल-फ़तर और ईद-उल अज़हा के दिन रोज़ा रखने की मुमानत। हदीस नंबर 1688। तर्जुमा। हज़रत अबू सईद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नकल करते हैं, 2 दिन रोज़ा नहीं रखा जाएगा, ईद-उल-फ़तर के दिन और क़ुरबानी के दिन। सनन दारमी। किताब रोज़े का बयान। बाब शवाल के 6 रोज़े रखना। हदीस नंबर 1689। तर्जुमा। हज़रत अब्वायूब अंसारी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नकल करते हैं, जो शख्स रमज़ान में रोज़ा रखे और इसके बाद शवाल के 6 रोज़े रखे, वो हमेशा रोज़े रखने के मुतरादिफ है। सनन दारमी। किताब रोज़े का बयान। बाब शवाल के 6 रोज़े रखना। हदीस नंबर 1690। तर्जुमा। हज़रत सोबान नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नकल करते हैं, 1 माह के रोज़े 10 माह के बराबर हैं, इनके बाद 6 दिन के रोज़े 2 माह के बराबर हैं, इन पूरा साल हो जाएगा। रावी कहते हैं, रमज़ान के महीने के रोज़े और उनके बाद शवाल के 6 रोज़े। सनन दारमी। किताब रोज़े का बयान। बाब महरम के रोज़े। हदीस नंबर 1691। तर्जुमा। हज़रत नुमान बिन साद बयान करते हैं, एक शख्स हज़रत अली के पास आया और उनसे सवाल किया कि रमज़ान के महीने के रोज़े रखने के बाद कौन से महीने के रोज़े रखे जाएंगे। हज़रत अली ने इससे कहा, मैंने एक शख्स को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुझसे किसी ने वो सवाल नहीं किया। उस शख्स ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया, वो साल भर में रमज़ान के महीने के रोज़े रखने के बाद कौन से महीने के रोज़े रखे, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे महरम के रोज़े रखने की हिदायत की और फरमाया, इस महीना में एक दिन ऐसा है जिस दिन अल्लाह ने एक कौम की तौबा कबूल की थी और उसी दिन एक कौम की तौबा कबूल करेगा। सनन दारमी। किताब रोज़े का बयान। बाब महरम के रोज़े। हदीस नंबर 1692। तर्जुमा। हज़रत अबू हरीरा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नकल करते हैं, रमज़ान के महीने के बाद सबसे अफजल रोज़े अल्लाह के महीने के हैं, जिसे तुम महरम के नाम से जानते हो। सनन दारमी। किताब रोज़े का बयान। बाब महरम के रोज़े। हदीस नंबर 1693। तर्जुमा। हज़रत अबू हरीरा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नकल करते हैं कि रमज़ान के महीने के बाद सबसे अफजल रोज़े महरम के हैं। सनन दारमी। किताब रोज़े का बयान। बाब आशूरा के दिन रोज़े रखना। हदीस नंबर 1694। तर्जुमा। हज़रत इब्न अब्बास बयान करते हैं, जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए तो यहूद आशूरा के दिन रोज़ा रखा करते थे। आपने उनसे इस बारे में दरियाफ्त किया तो इन्होंने जवाब दिया, ये वो दिन है जिसमें हज़रत मूसा को फ़िरौन पर गलबा हासिल हुआ था। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों से इरशाद फरमाया, तुम हज़रत मूसा के ज़्यादा करीब हो, इसलिए इस दिन तुम भी रोज़ा रखा करो। सनन दारमी। किताब रोज़े का बयान। बाब आशूरा के दिन रोज़े रखना।
حدیث نمبر 1695۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ صدیقہ بیان کرتی ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عاشورہ کے دن روزہ رکھا کرتے تھے اور اس دن روزہ رکھنے کی ہدایت کرتے تھے۔ سنن دارمی، کتاب روزے کا بیان، باب عاشورہ کے دن روزے رکھنا۔ حدیث نمبر 1696۔ ترجمہ۔ حضرت سلمہ بن اکوع بیان کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عاشورہ کے دن قبیلہ اسلم سے تعلق رکھنے والے ایک شخص کو یہ اعلان کرنے کے لیے بھیجا کہ آج عاشورہ کا دن ہے، جس شخص نے کچھ کھایا پی لیا ہو وہ بقیہ دن روزہ پورا کرے، اور جس نے کچھ نہ کھایا ہو اور نہ پیا ہو وہ روزہ رکھ لیں۔ سنن دارمی، کتاب روزے کا بیان، باب عاشورہ کے دن روزے رکھنا۔ حدیث نمبر 1697۔ ترجمہ۔ حضرت ابن عمر روایت کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ عاشورہ کا دن ہے جس میں زمانہ جاہلیت میں قریش روزہ رکھا کرتے تھے، تم میں سے جو شخص پسند کرے وہ روزہ رکھ لے، جو نہ رکھنا چاہے وہ نہ رکھے۔ راوی کہتے ہیں حضرت عمر اس دن خود روزہ نہیں رکھتے تھے، البتہ ان کے معمول کے روزوں میں یہ دن آ جاتا تو یہ رکھ لیتے۔ سنن دارمی، کتاب روزے کا بیان، باب عاشورہ کے دن روزے رکھنا۔ حدیث نمبر 1698۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں قریش زمانہ جاہلیت میں عاشورہ کے دن روزہ رکھا کرتے تھے، جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے تو آپ نے خود بھی اس دن روزہ رکھا، اور اس دن روزہ رکھنے کی ہدایت کی، یہاں تک کہ جب رمضان فرض ہو گیا تو آپ نے عاشورہ کے دن روزہ رکھنا ترک کر دی، جو چاہے اس دن روزہ رکھ لے اور جو چاہے نہ رکھے۔ سنن دارمی، کتاب روزے کا بیان، باب عرفہ کے دن روزہ رکھنا۔ حدیث نمبر 1699۔ ترجمہ۔ حضرت عقبہ بن عامر روایت کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عرفہ کے دن اور ایام تشریق ہمارے اہل اسلام کی عید ہے اور ہمارے کھانے پینے کے دن ہیں۔ سنن دارمی، کتاب روزے کا بیان، باب عرفہ کے دن روزہ رکھنا۔ حدیث نمبر 1700۔ ترجمہ۔ ابن ابونجی اپنے والد کا یہ بیان نقل کرتے ہیں، حضرت ابن عمر سے عرفہ کے دن روزہ رکھنے کے بارے میں سوال کیا گیا، انہوں نے جواب دیا، میں نے آپ کے ہمراہ حج کیا ہے، آپ نے اس دن روزہ نہیں رکھا۔ میں نے حضرت ابوبکر کے ہمراہ بھی حج کیا ہے، انہوں نے بھی اس دن روزہ نہیں رکھا۔ میں نے حضرت عمر کے ہمراہ بھی حج کیا ہے، انہوں نے بھی روزہ نہیں رکھا۔ میں نے حضرت عثمان کے ہمراہ بھی حج کیا ہے، انہوں نے بھی اس دن روزہ نہیں رکھا، اور نہ ہی اس کی ہدایت کرتا ہوں اور نہ ہی اس سے منع کرتا ہوں۔